इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज मंगल का दिन है और कल से जो है वो हमारा वीक शुरू हो जाता है और हम कामों में बिज़ी हो जाते हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो मैं बहुत सारा आजकल स्क्रॉलिंग कर रही थी, सर्चिंग कर रही थी। आजकल जहाँ देखो बस यही होता है कि जवान रहने के लिए, खूबसूरत रहने के लिए लोग इंजेक्शन्स लगवा रहे हैं, लोग महंगे महंगे एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट करवा रहे हैं और इसी तरह की और बहुत सारी चीज़ें जो है वो मार्केट में अवेलेबल हैं। और अब बात यह है कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो तो सब कुछ कर रहे हैं, कि यानी कि जो उनके लिए पॉसिबिलिटी है वो उसको कर रहे हैं। लेकिन वो लोग जो एक मिडिल क्लास लोग हैं या लोअर मिडिल क्लास है या एक पुअर है, तो वो बेचारे तो अपनी रोज़ी रोटी के चक्कर में ही पूरे हो रहे हैं। और अगर बाय चांस अल्लाह ने उनको खूबसूरती दी हुई है तो वो भी उनकी खूबसूरती उनकी रोज़ी रोटी के चक्कर में ख़त्म हो रही है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि हम कैसे जवान, खूबसूरत, तवाना, एक्टिव और ग्लो स्किन के साथ और बिल्कुल सेहतमंद एक ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलिएगा। अच्छा दोस्तों, चलिए आइए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। असल में मसला ये है कि हम लोग अपनी महंगाई की वजह से अपनी रोज़ी रोटी के चक्कर में इतने मस्त हो गए हैं, इतने परेशान हो गए, इतने इन्वॉल्व हो गए कि हमने अपनी हेल्थ को, अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी तमाम चीज़ों को वन साइडेड कर दिया है। अब हम उसको क्या करते हैं, अगर हमारी बॉडी में कहीं पेन हो रहा होता है, हेडेक हो रहा होता है, हमारी टांगों में दर्द हो रहा है, हाथ में दर्द हो रहा है, तो हम फ़ौरन फॉर द टाइम बीइंग हम फ़ौरन उसके पेन को रिलीज़ करने के लिए कोई पेन किलर ले लेते हैं और हम फ़ौरन अपने कामों में फिर जुट जाते हैं। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है, अगर देखें, अगर आप यानी कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, तो अगर आप अंदरूनी तौर पे सेहतमंद हैं, हेल्दी हैं, यानी कि मैं आज उन बीमारियों के बारे में, उन डिज़ीज़ के बारे में बात कर रही हूँ जो हमसे हाइड होती हैं और हमारी बॉडी में होती हैं, तो उसी का रिफ्लेक्शन हमारे फेस पे और हमारी बॉडी पे और हमारे माइंड पे भी आता है। वो कौन सी बीमारियां हैं जिनके बारे में आज मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो इस्लामिक बीमारियां कहलाती हैं, इस्लामिक डिजीज़ कहलाती हैं। शायद फ़र्स्ट टाइम इन द लाइफ आप मेरी ये बातें सुन रहे हों कि इस्लामिक डिज़ीज़ कौन सी होती हैं। इस्लामिक डिज़ीज़ दोस्तों वही होती हैं जैसे कि गीबत करना, बुराई करना, चुगली करना, झूठ बोलना, हसद करना, कीना करना, बोझ करना, अदावत रखना, किसी को नुकसान पहुंचाना, जादू टोना, सहर करना, किसी के ख़िलाफ़ साजिशें करना, प्लानिंगें करना, ये तमाम क्या हैं, इस्लामिक बीमारियां हैं जिनका शरीयत के अंदर बहुत ज़्यादा मना किया गया है। अगर हम इन तमाम इस्लामिक डिज़ीज़ से, ये तसव्वुफ़ की उलमा इकराम इसकी इस्लाह करते हैं और बताते हैं कि आपने इसको हाउ टू रिमूव इट योर बॉडी, कि आपने अपनी बॉडी से इन चीज़ों को कैसे निकाल देना है। तो दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो बड़ी ही काम की है, बहुत इन्फॉर्मेटिव है। शायद फ़र्स्ट टाइम आप ये बातें सुन रहे होंगे कि इस्लामिक डिज़ीज़ के बारे में, और सेकंड ये कि आप ये जो चीज़ें हैं इनको डिज़ीज़ क्यों कहा जा रहा है। बेसिकली ये इतनी वो मतलब डेंजरस डिज़ीज़ हैं कि जो हमारी फ़िज़िकल डिज़ीज़ होती हैं, यानी कि लाइक कैंसर हो गया, बीपी हो गया, शुगर हो गई है, जिसको हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पे बहुत सीवियर डिज़ीज़ कंसीडर करते हैं। लेकिन हमारी उलमा इकराम और तसव्वुफ़ के उलमा के नज़दीक ये जो फ़िज़िकल जो हमारी होती हैं, जो हमारी फ़िज़िक्स के अंदर इन्वॉल्व होती हैं, तो ये इससे ज़्यादा डेंजरस हैं एज़ कम्पेयर टू ये जो बीमारियां होती हैं जो फ़िज़िकली हमारी बॉडी में होती हैं, उनसे ज़्यादा डेंजरस हैं। जैसे कि किसी को नुकसान पहुंचाना, साजिशें करना, किसी के ख़िलाफ़ प्लानिंग करना, किसी की लेग पुलिंग करना, किसी को नुकसान दे देना, किसी की टांग घसीट देना, झूठ बोल देना, बुराई कर देना, गीबत कर देना और इस तरह की
جو حسد کرنا، سب سے بڑی بات حسد ہے اور جیلسی ہے۔ حسد دوستوں لکڑی کی طرح، جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، ایسے ہی حسد آپ کی نیکیوں کو کھا جاتا ہے۔ تو برائے مہربانی ان تمام بیماریوں کو اپنے اندر سے نکال پھینکیں۔ جب آپ ان بیماریوں کو نکال پھینکیں گے تو آپ آٹومیٹکلی بہت خوبصورت ہو جائیں گے، بہت ہیلدی ہو جائیں گے، بہت جوان ہو جائیں گے، بہت توانا ہو جائیں گے، بہت ایکٹیو ہو جائیں گے، بہت آپ کی انرجی بوسٹ ہو جائے گی ڈیو ٹو دس ڈیزیز، کہ آپ نے جب ان ڈیزیز کو اپنے اندر سے آؤٹ کم کر دیا تو یہ تمام چیزیں آپ کی باڈی سے ریلیز ہو جائیں گی، تو پھر آپ کے لیے زندگی آسان ہو جائے گی۔ اور جب زندگی آسان ہو جائے گی تو آپ کے لیے صحت مند رہنا اور ایکٹیو رہنا، اور خود بخود آپ کے اسکن گلو کرے گی، آپ جوان رہیں گے، آپ وقت سے پہلے بوڑھے نہیں ہوں گے، آپ کے اوپر سوچوں کے اثرات اور جال اور پریشانیاں، دکھ اور تکلیفیں اور غم، یہ تمام چیزیں آپ سے خود بخود ریلیز ہو جائیں گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اللہ کی رضا میں راضی رہنا ہے، یعنی تقدیر پر ایمان رکھنا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی پرابلمس ہو رہی ہیں، اگر آپ کی روزی روٹی میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے، آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کے مسائل آ رہے ہیں، تو آپ یہ سوچئے کہ یہ آپ کی تقدیر کے اندر لکھا ہوا ہے، اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ تو دوستوں اس میں آپ کے پریشان ہونے سے، سوچنے سے، اب یہ بات میں کہہ تو رہی ہوں لیکن اصل میں ایسا ہوتا نہیں ہے کہ بندہ سائیڈ لائن کر دے اپنی آنے والی سوچوں کو، اپنی پریشانیوں کو، اپنی تکلیف کو، اپنے مسائل کو۔ تو دوستوں اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم کوشش تو کر سکتے ہیں، ہم ایفرٹس تو کر سکتے ہیں۔ دیکھیں ہم مہنگے سیلون میں جائیں، ہم جم میں جائیں، اور یہ آرٹیفیشل ریسورسز اختیار کر کے ہم اپنے آپ کو، اپنا ٹائم بھی ویسٹ کر رہے ہیں، اپنا منی بھی ویسٹ کر رہے ہیں، اور جن لوگوں کے پاس نہیں ہے وہ کیا کریں، وہ کیسے خوبصورت ہوں، وہ کیسے اچھے نظر آئیں۔ تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ دین کے اوپر آ جائیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اور یہ تمام جو اندرونی بیماریاں ہیں، اسلامک ڈیزیز جیسے میں نے کہا ہے، اس کو اپنے اندر سے بالکل فلیش آؤٹ کر دیں۔ جب آپ اس کو فلیش آؤٹ کر دیں گے تو یقیناً آپ کے چہرے پر، آپ کے اسکن پر، آپ کی ہیلتھ پہ اس کے افیکٹ ہوگا، آپ کی اسکن کے اوپر اس کا گلو نظر آئے گا، اور آپ ایک بہت ہی ہیلدی نظر آئیں گے، اور بہت ہی آپ کے لیے کیا ہوگا، زندگی آسان ہوتی جائے گی۔ آپ کو کسی آرٹیفیشل ریسورس کی طرف جانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز شاید آپ کو میری باتیں یہ سمجھ میں آ گئی ہوں۔ اگر سمجھ میں آ گئی ہوں تو ان پر عمل ضرور کیجیے گا۔ آپ دیکھیے گا کہ آپ پہلے سے کہیں اپنی عمر سے 10 سال چھوٹے نظر آئیں گے، آپ کے اندر 10 سال کیا 20 سال والی انرجی آ جائے گی، آپ کا انرجی لیول بوسٹ اپ ہو جائے گا، اور آپ بالکل ایکٹیو، جوان، خوبصورت اور ایک ہیلدی اسکن کے ساتھ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ موو کر رہے ہوں گے۔ لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے کیا کیا، آپ نے کون سے انجیکشن لگائے، کون سا ٹریٹمنٹ کیا، کہاں گئے تھے آپ کہہ دیے گا کہ میں نے اپنے اللہ سے اپنا کنیکشن جوڑ لیا، اور میں نے اس کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے وہ اپنی تمام اسلامک ڈیزیز جو ہے وہ اپنی باڈی سے، اپنے ہارٹ سے، اپنے مائنڈ سے فلیش آؤٹ کر دی ہیں، جس کا ریفلیکشن آپ میرے اوپر دیکھ رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔